بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا ہمارا سبق ہے مرقات 120 نمبر سبق ہے، شکل ثانی ہے۔ شکل ثانی کے ضرب ثالث ہے۔ شکل ثانی اور ضرب ثالث ہے۔ ابھی یہ مرکب ہے کس سے؟ صغرا موجبہ جزیہ بعض الحیوان انسان، اور کبرا جو ہے سالبہ کلیہ ہے، لا شیء من الفرس بإنسان بإنسان۔ تو اس کا نتیجہ جو ہے آئے گا بعض الحیوان لیس بفرس، بعض الحیوان لیس بفرس۔ ابھی اس کو ہم دلیل عکس صغرا سے عکس کبرا سے ثابت کریں گے۔ دلیل عکس کبرا، عکس کبرا کیا ہے کہ کبرا کا ہم عکس نکالیں گے، کبرا جو ہے اس کا عکس نکالیں گے، لا شیء من الانسان بفرس، اور اس کو اس صغرا کے ساتھ ملائیں گے، بعض الحیوان انسان۔ یہ شکل اول بنا دیا ہم نے۔ تو شکل اول بننے کے بعد عکس کبرا کی وجہ سے یہ شکل اول بن گئی۔ جب شکل اول بن گئی تو اس کو اور اس کو ہٹا دے تو بعض الحیوان لیس بفرس۔ ابھی اس کو ہم نے دلیل عکس کبرا ثابت کیا۔ ایک ہے دلیل خلف۔ دلیل خلف جو ہے اس سے بھی ہم اس کو ثابت کر سکتے ہیں۔ دلیل خلف یہ ہے، دلیل خلف، دلیل خلف کہتے ہیں اثبات المطلوب بإبطال نقیضی، کہ آپ اپنے مطلوب کو ثابت کرنا ہے نقیض کو باطل کرنے کی وجہ سے۔ اب یہاں پر اس کو ہم کس طرح لکھیں گے، اس سبق میں لکھنے کا طریقہ سمجھیں گے، اور اگلے سبق میں آسان طریقے سے اس کو پوری جو 4 ضروب ہے اس میں حل کریں گے۔ اب یہاں پر ہمارا مفروض کیا ہے؟ مفروض ہے بعض الحیوان انسان ولا شیء من الفرس بإنسان۔ یہ مفروض ہے۔ مدعا کیا ہے؟ مدعا بعض الحیوان لیس بفرس۔ دلیل خلف جو ہے ہم کس طرح، یہ ہم نے دلیل خلف پہلا کیا ہے کہ مفروض جو ہے جو مقدمتین ہے اس کو لکھیں گے، جو نتیجہ ہے اس کو مدعا لکھیں گے، یہ ہمارا مدعا ہے۔ ابھی برہان کیا ہے اس پر؟ برہان اس پر یہ ہے کہ تصدق بعض الحیوان لیس بفرس ولو صدق بعض الحیوان لیس بفرس۔ یہ کیا ہے؟ یہ یصدق بعض الحیوان لیس بفرس ولو لم تصدق، لو
लम तस्दुक, अगर ये सादिक न हो, लसदका नकीजुहु, नकीजुहु, और नकीज इसका क्या रहा है, ये जुज़िया है तो कुल्लिया आएगा, कुल्लुल हयवानी, कुल्लुल हयवानी लैसा बिफरसिन, तो यहाँ पर सालिबा है तो यहाँ पर मौजूद आएगा कुल्लु हयवानी फरसुन, ये इसका नकीज जो है ये सादिक आएगा, लसदक नकीजुहु, और नकीज क्या है, कुल्लुल हयवानी फरसुन। अगर आप ये कहते हैं हमने मफरूज ये कहते बाजुल हैवान इंसान है और कोई फरस में से कोई इंसान नहीं है, मुद्दा हमारा क्या है कि बाजुल हैवान लैसा भी फरसिन, ये हमारा मुद्दा है। अब मुद्दा को साबित करने के लिए हमने बुरहान इस तरह हम साबित करेंगे कि यसदुक बाजुल हैवान लैसा भी फरसिन, ये नतीजा है और ये सादिक है कि बाज़ हैवान लैसा भी फरस है। अगर आप कहे कि ये सादिक नहीं है तो फिर इसका नकीज जो है इसको आपने को नहीं मानना पड़ेगा और ये सादिक होगा, इसकी जो नकीज है ये सादिक होगा, इसलिए कि फिर इर्तिफाए नकीज़ैन आ रहा है, तो जब ये तनाकुज़ और ये नकीज जो है ये सादिक आएगा। फिर अब ये नकीज जो है इसको हम कर लेंगे सुगरा, इसको हम बना लेंगे सुगरा, कुल्लुल हैवानी फरसुन, और ये कुबरा जो है ये, या यहाँ पर जो मफरूज में जो कुबरा है ये इसके कुबरा बनाएंगे, ला शैउन मिनल फरसी बिइंसानी। अभी इसका जो नतीजा आएगा, इसका जो नतीजा आएगा तो नतीजा आएगा ला शैउन मिनल हैवानी बिइंसानी, ला शैउन मिनल हैवानी बिइंसानी। जब ये नतीजा आया तो इस नतीजे को अभी यहाँ पर हम देख लेंगे, जो मफरूज था हमारा बाजुल हैवानी इंसान, और इसका नतीजा क्या है, ला शैउन मिनल हैवानी बिइंसानी, और ये बिल्कुल इसके नकीज है, तो ये क्या है, ये खिलाफी मफरूज है, ये क्या है, खिलाफी मफरूज है, और खिलाफी मफरूज क्या है, ये बातिल है। और ये बातिल कहाँ से आ गया, जब हमने इसके नकीज को सादिक माना कि इसका नकीज जो है सादिक है, तो इसका जब ये बातिल है तो ये नकीज जो है ये भी बातिल है, और जब ये बातिल है लसबता लसबतल मतलूब, लसबतल मतलूब बाजुल हैवानी लैसा बेफरसिन। खिलाफ मफरूज आ रहा है और खिलाफ मफरूज बातिल है, और ये कहाँ से आ गया कि जब हम इसके नकीज को सादिक माना कि नकीज जो है ये सही नहीं है और इसका नतीजा उसके नकीज को हमने सही माना था, तो जब नकीज को हमने बातिल साबित किया तो नतीजा जो है ये सच्चा साबित हो गया, तो इसको कहते हैं दलील खुल्फ। अगला जो सबक है, अगले सबक में हम चारों जो ज़ुरूब है शक्ल सानी के उसको बिल्कुल आसान तरीके से दलील खुल्फ के ज़रिए से साबित करेंगे, ताकि यहाँ पर तरीक़ा समझ में आया और वहाँ पर आसान तरीक़ा जो है वो समझ में आ जाएगा। तो ये है आज का हमारा सबक, अगले सबक के लिए इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।